अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बिश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बि ज़िदनी इल्मा अल्लाहुम्मा फ़क़िहना फ़िद्दीन। आमीन। क्या हाल हैं आप सबके? उम्मीद करती हूँ खैरियत से होंगे। अल्लाह सुब्हानहू तआला आप सबको अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखे, आमीन। हमारा आज का टॉपिक है तवाफ़ुल वदा, तवाफ़े वदा। आइए पहले देखते हैं तवाफ़े वदा किसे कहा जाता है। ये तवाफ़ जो है सुन्नत वाजिबा है। जो शख्स इसे बग़ैर किसी उज़र के छोड़ दे उस पर दम यानी जानवर का ज़बह करना जो है वो वाजिब हो जाता है। हाँ, अगर किसी उज़र की वजह से छोड़ दे तो फिर दम नहीं है। यानी हज और उम्रे से फारिग होकर वापस घर आने वाले हर फ़र्द पर ये तवाफ़ वाजिब है और रवानगी के आखिरी वक्त पे ये तवाफ़ करना चाहिए। इस तरह कि तवाफ़ के बाद वो किसी और काम में मशगूल ना हो बल्कि फ़ौरन मक्का से रवाना हो जाए। हाँ, अगर तवाफ़ के बाद किसी ने कोई गैर ज़रूरी काम किया या ख़रीदो फ़रोख्त कर ली तो दोबारा तवाफ़ करके रवाना हो जाए। इसलिए कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फ़रमाया, सही मुस्लिम में है, अल्लाह के घर से आखिरी मुलाकात किए बग़ैर तुम में से कोई शख्स वापसी इख्तियार ना करे। लिहाजा हाजी जब अपने तमाम मनासिक अदा कर लें, अपनी तमाम जो दीगर उसकी मसरूफ़ियात हैं उनसे फ़ारिग हो जाएं, अपने शहर या वतन की तरफ पलटने की मुकम्मल तैयारी कर लें, तो उस वक्त तक ना निकलें मक्का से जब तक कि ये तवाफ़ ना कर लें, यानी 7 चक्कर ना लगा लें। मक्का मुकर्रमा में हाजी अपने आखिरी लम्हात भी बैतुल्लाह के पास तवाफ़ में गुजारे और यही आखिरी तवाफ़ जो है उसका तवाफ़े वदा कहलाता है। हाइज़ा औरत पर तवाफ़े वदा नहीं है, वो तवाफ़े वदा के बग़ैर ही मक्का से रवाना हो सकती है। जैसा कि हज़रत अब्बास रज़ी अल्लाहु अन्हुमा से रिवायत है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फ़रमाया, अपने वतन लौटने से पहले मक्का मुकर्रमा में आखिरी वक्त बैतुल्लाह के पास बसूरते तवाफ़ गुजारना चाहिए, यानी तवाफ़ की हालत में गुजारना चाहिए। अलबत्ता आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हाइज़ा को तवाफ़े वदा में रुख़्सत दी है। हाँ, एक शर्त के साथ दी है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हाइज़ा औरत को मक्का से निकलने से पहले तवाफ़े वदा में रुख़्सत इस शर्त पर दी है कि वो पहले तवाफ़े इफ़ादा कर चुकी हो। जैसा कि हज़रत सफ़िया रज़ी अल्लाहु अन्हा तवाफ़े इफ़ादा के बाद हाइज़ा हो गई। हज़रत आयशा रज़ी अल्लाहु अन्हा ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इसका तज़किरा किया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फ़रमाया, वो तो हमें रोके रखेंगी, यानी अब हमें रुकना पड़ेगा जब तक वो पाक ना हो जाएं और तवाफ़े वदा ना कर लें। हज़रत आयशा रज़ी अल्लाहु अन्हा ने कहा, ए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उसने जब तवाफ़े इफ़ादा कर लिया था तब उसका हैज़ शुरू हुआ था। इस पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फ़रमाया, फिर तो वो चले और मक्का से निकले, मतलब है अब रुकने की ज़रूरत नहीं है। पहली हदीस है, हज मुकम्मल करने के बाद मक्का से रुखसत होने से कबल तवाफ़े वदा करना वाजिब है। अन इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु अन्हुमा क़ाला काना अन्नासु यंसरिफ़ूना फ़ी कुल्लि वजहिन फ़क़ाल रसूलुल्लाहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ला यंफ़िरन्ना अहदुन हत्ता यकून आखिरु अहदिही बिल बैति। रवाहु मुस्लिम। हज़रत अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ियल्लाहु अन्हुमा फरमाते हैं, लोग हज अदा करने के बाद जिधर चाहते चले जाते, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, कोई शख्स उस वक्त तक ना जाए
جب تک آخری بار طواف نہ کر لے۔ اسے مسلم نے روایت کیا ہے۔ طواف وداع ترک کرنے پر ایک دم واجب ہے، اور 12 ذی الحج کو طواف وداع ادا کرنے کے بعد مینا آ کر رمی کرنا درست نہیں، کیونکہ پھر یہ آخری عمل تو نہیں ہوگا نا۔ اہل جدہ یا اہل طائف کا 12 ذی الحج کو مینا ہی سے جدہ یا طائف اس نیت سے ارادہ کر کے واپس چلے جانا تاکہ ہجوم کم ہونے پر واپس آئیں اور طواف وداع کریں، یہ جائز نہیں۔ ایسا کرنے پر ایک دم دینا ہوگا۔ اہل جدہ یا اہل طائف میں سے کوئی اگر لا علمی کی وجہ سے، یعنی اسے پتہ ہی نہیں تھا، طواف وداع کیے بغیر ہی جدہ یا طائف چلا جائے تو وہ واپس آ کر طواف وداع کر سکتا ہے، جس پر دم نہیں ہے۔ یعنی یہ بھی اللہ تعالیٰ کا بہت بڑا احسان ہے۔ اسی طرح ہے کہ کوئی بھول چک میں کچھ کھا پی لے روزے کی حالت میں تو روزہ نہیں ٹوٹتا۔ طواف وداع صرف اس وقت ادا کرنا چاہیے جب مکہ سے رخصت ہونے کا ارادہ ہو۔ رات کے وقت طواف وداع کر کے دن کو سفر شروع کرنا درست نہیں۔ یہ بات اچھی طرح سمجھ لینی چاہیے۔ اگر کسی نے دن کو نکلنا ہے تو وہ رات کو طواف وداع نہیں کر سکتا، اس کو دن کو ہی کرنا ہے۔ یا دوسری صورت بھی ہو سکتی ہے کہ وہ پھر رات ہی کو نکل جائے طواف وداع کو اپنا آخری عمل بنا کے۔ عمرہ ادا کرنے کے بعد طواف وداع کرنا واجب نہیں، مستحب ہے۔ کچھ علماء کا کہنا ہے کہ عمرے کے بعد بھی طواف وداع کرنا جو ہے وہ واجب ہے، اور کچھ کا کہنا ہے کہ وہ مستحب ہے۔ مکہ کے لوگ طواف وداع سے مستثنیٰ ہیں کیونکہ وہ تو وہاں ہی رہتے ہیں، ان کو تو عمرہ کرنے کی بھی اجازت نہیں ہے، اسی طرح وہ طواف وداع نہیں کریں گے۔ اس میں بھی اللہ کی حکمت ہے، ورنہ بہت زیادہ رش ہو جاتا۔ اگلی حدیث ہے، حائضہ کو طواف وداع کے بغیر مکہ چھوڑنے کی اجازت ہے۔ عن ابن عباس رضی اللہ عنہما قال امر الناس ان یکون آخر عہدہم بالبیت الا انہ خفف عن المرأة الحائض۔ حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہما فرماتے ہیں کہ لوگوں کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے حکم دیا گیا ہے کہ مکہ سے رخصت ہوتے ہوئے ان کا آخری عمل بیت اللہ شریف کا طواف ہو۔ البتہ حائضہ عورت کو اس کی رخصت دی ہے کہ وہ طواف کیے بغیر مکہ سے چلی جائے۔ اس پر بھی ہماری تفصیلی بات بھی ہو چکی ہے، اسے مسلم نے روایت کیا ہے۔ طواف وداع کے بعد مسجد حرام سے الٹے پاؤں باہر نکلنا سنت سے ثابت نہیں۔ یعنی ایک تو جیسے آپ نے دیکھا ہوگا وقار سے چلنے کو کہا گیا ہے، ٹھہر کر سکون سے، جب بھی ایک جگہ سے دوسری جگہ جائیں تو نظر آئے کہ یہ مسلمان ہیں، عبادت کر رہے ہیں، یعنی یہ نہیں کہ بھاگم دوڑ اور بالکل کسی چیز کا ہوش ہی نہیں، پینک ہوئے ہیں، ایسا نہیں ہونا چاہیے۔ اسی طرح جب یہ الٹے پاؤں چلیں گے تو کیا ہوگا، دیکھنے میں بھی اچھا نہیں لگے گا، اور وہ کہاں ٹکرا رہا ہے، آپس میں ٹکرانے لگ جائیں گے یا چیزوں سے ٹکرائیں گے، حادثات ہوں گے، تو یہ ایک مسلمان کی شان کے اور اس کے وقار کے بھی خلاف ہے۔ اور ایسا کرتے کیوں ہیں لوگ؟ ایک تو یہ وجہ ہے کہ جی آخری وقت تک ہم خانہ کعبہ کو دیکھتے ہوئے جانا چاہتے ہیں، ہماری آنکھوں میں بس جائے اور آخری منظر یہی ہو۔ اور کچھ کا کہنا ہے کہ جی ہم تعظیم میں ایسا کرتے ہیں، پیٹھ نہ ہو خانہ کعبہ کی طرف۔ بہرحال جو بھی سوچتے ہیں، لیکن یہ مسنون عمل تو نہیں ہے نا۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں بہترین توفیق عطا فرمائے سنتوں پر عمل کرنے کی، آمین۔ الحمدللہ ہمارا ٹاپک مکمل ہو گیا ہے، اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ سبحانک اللہم و بحمدک نشہد ان لا الہ الا انت
نستغفرک و نتوب الیک۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔